शहजादी फातिमा सिन कितनी है, उम्र कितनी है? 18 साल। 18 साल की उम्र ऐसी नहीं होती है कि जो असा के सहारे की ज़रूरत पड़े। अल्लाह अकबर, बीबी कल भी मजलूमा थी, आज भी मजलूमा है। आपने किसी कब्रिस्तान में फौजियों को देखा है आज तक की? आज तक आपने किसी कब्रिस्तान में देखा है कि 2 वक्त के लिए इजाज़त मिलती हो कब्रिस्तान में जाने की? हमने जिंदान में, कैद खानों में देखा है कि इजाज़त मिलती है, फिर कोई जाता है। मगर हाय जन्नतुल बकी, जहाँ आज भी बीबी मजलूमा है, इतनी मजलूमा कि अगर आपको जाना है तो आपको सिर्फ वक्त दिया जाएगा, और इतना भी वक्त दिया जाएगा कि वहाँ जाके आप कब्र पे बैठ के ज़ियारत नहीं पढ़ सकते, कब्र को बोसा नहीं दे सकते, फौजियों का पहरा है। अरे जब मशहद से एक ज़ायर गया मदीने ज़ियारत करने के लिए, एक तरफ कब्र रसूल को देखा, सामने जन्नतुल बकी को देखा जो सूनी पड़ी हुई है, तो एक मर्तबा रसूल की कब्र की तरफ रुक करके कहता है, या रसूल अल्लाह, आइए आप हमारे मुल्क में आइए, हमने आपके पोते का रोज़ा कितना आलीशान बनाया है, काश कि हमें इजाज़त मिल जाती, हम अपनी औरतों का जेवर बेच देते, मगर ज़हरा की कब्र इस तरह न पड़ी रहती है। अजरकुम अल्लाह, जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अरबाब अज़ा, जनाब ज़हरा की पसलियाँ शिकस्ता हो गई थी। आपने बार बार सुना है, एक जाकिर तेहरान में मसाइब पढ़ रहे थे, मजलिस ख़त्म हो गई अय्याम फ़ातिमी की, मगर एक शख्स ऐसा था कि जो मजलिस के काफ़ी देर तक की बात तक के रोता रहा। वो खतीब करीब आए, कहा, भाई भाई ये बताओ मेरा कौन सा जुमला है जो तेरे दिल पे इतना लग गया कि तेरा गिरिया नहीं बंद हो रहा है? उसने कहा, मौलाना मैं पेशे से डॉक्टर हूँ, मुझे मालूम है कि अगर कोई भी हड्डी टूट जाए तकलीफ ज़रूर होती है, मगर हड्डियाँ जुड़ जाती है, लेकिन हाय अगर पसली की हड्डियाँ टूट जाए वो फिर जुड़ती नहीं है। आए सैयदा की पसलियां टूटी हुई थी, इसीलिए मौलाए कायनात जिनका दरवाजा मस्जिद में खुलता था, मगर मौला दूर से घूम करके आते थे। किसी ने पूछा, या अली आप इतना दूर से घूम के क्यों आते हैं? मौला फरमाते, मैं जब उस दरवाजे से गुजरता हूँ मुझे ज़हरा की टूटी हुई पसलियां याद आती है, मुझे जलता हुआ दरवाजा याद आता। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। अल्लाह आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम अहले बैत के। अरबाब अज़ा, ये जनाब सैयदा की मजलिस, जनाब सैयदा जो सारी मजलिसों में आती हैं पुरसा लेने के लिए, आज हम पुरसा पेश कर रहे हैं आखिरी इमाम की खिदमत में। मौला आपकी जद्दा के लिए हमने मजलिस बर्पा की है, ए मौला आइए आप पुरसा कबूल कीजिए। वो इमाम के जो अपनी दादी के मजालिम को देख देख करके, याद कर करके खून के आंसू रो रहा है। अरबाब अज़ा, जनाब सैयदा, एक दिन ऐसा आ गया कि जनाब फातिमा ने अपने हाथों से खाना तैयार किया, बच्चों के कपड़े धुले, झाड़ू भी लगा रही हैं, बर्तन भी साफ कर रही हैं, सारे काम जनाब फातिमा अपने हाथों से कर रही है। इतने में मौलाए कायनात आगे का, ज़हरा आज सारा काम आप अपने हाथों से कर रही है। जनाब फातिमा आवाज़ देती है, अबुल हसन मैं इसलिए अपने हाथों से कर रही हूँ ताकि मेरे बच्चों को परेशानी ना हो। कहा, ज़हरा बात क्या है, आप कहीं जाने वाली हैं? कहा, हाँ अली, आज मैं जहाँ जा रही हूँ मैं दोबारा पलट के वापस ना आ सकूँगी। अरबाब अज़ा, अरे कौन ऐसी माँ है जो अपने छोटे छोटे बच्चों को छोड़ के इस दुनिया से जाना चाहती हो, मगर जनाब फातिमा ने ये तमन्ना की, है परवरदिगार अब मुझसे इस जुल्म को सहा नहीं जाता है। अरबाब अज़ा, जनाब फातिमा हुजरे में गई, जनाब अस्मा से कहा, अस्मा जब तक मेरी इबादत की आवाज़ आती रहे समझ लेना मैं इस दुनिया में हूँ, लेकिन जब मेरी आवाज़ बंद हो जाए समझ लेना फातिमा इस दुनिया से चली गई।
لیکن اے اسما جب میرے بچے آئے تو پہلے انہیں کھانا کھلا دینا، میرے موت کی بعد میں خبر دینا۔ میں کہوں گا بی بی آپ کو اپنے بچوں کی بھوک اور پیاس کا کتنا خیال ہے؟ آئیے کربلا کے میدان میں وہی حسین ہے جو 3 دن کا بھوکا اور پیاسا ہے، شمر کا خنجر چل رہا ہے، زینب آواز دے رہی ہے اجرکم اللہ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ ارباب عزا، جناب فاطمہ مصلی پہ ہے، جناب اسما کے کان دروازے پہ لگے ہوئے ہیں۔ جیسے ہی آواز آنا بند ہوئی، دروازہ کھولا، دیکھا شہزادی اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہے۔ ابھی زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ امام حسن و حسین آ گئے۔ آواز دی بچوں آؤ پہلے کھانا لگا دیتے ہیں، کھانا کھا لو، آپ بعد میں ماں سے ملاقات کرنا۔ ایک مرتبہ بچے کہتے ہیں اسما کیا تم نے کبھی دیکھا ہے ہم نے بغیر ماں کے کھانا کھایا ہو؟ اب برداشت نہ ہوا۔ اسما نے کہا بچوں تمہاری ماں اس دنیا میں نہیں رہی۔ ارباب عزا مولائے کائنات آئے، ایک وصیت جناب سیدہ نے یہ کی تھی، یا علی آپ اپنے ہاتھوں سے مجھے غسل دیجئے گا، اپنے ہاتھوں سے کفن پہنائیے گا، رات کی تاریکی میں غسل دیجئے گا۔ ارباب عزا میں نہیں جانتا، لیکن جب مولائے کائنات غسل دیتے دیتے چیخ مار کے روئے، اور ایک مرتبہ سلمان نے پوچھا یا علی آپ کیوں چیخ مار کے روئے؟ علی نے کہا ارے فاطمہ کی پسلیاں ٹوٹی تھی مجھے مگر فاطمہ نے نہ بتایا۔ تب معلوم یہ ہوا کہ اگر زینب غسل دیتی زینب برداشت نہ کر پاتی۔ لیکن میں کہوں گا اے بی بی آئیے کربلا میں دیکھیے حسین کا لاشا پامال ہو رہا ہے، زینب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ ارباب اعظم مجلس تمام کر دی میں نے، غسل و کفن مکمل ہو گیا۔ مولائے کائنات نے ایک مرتبہ سین خانہ میں بچہ رکھا، اور رکھنے کے بعد کہا بچوں آؤ اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو۔ بچے آتے گئے، ماں کا آخری دیدار کرتے گئے۔ ارباب اعظم برداشت نہ ہو پاتا ہے یہ جملہ دیکھ کر کے سن کر کے۔ ایک مرتبہ جب سارے بچوں نے ماں سے رخصتی کر لی کہ ایک مرتبہ مولا نے دیکھا حسین ماں کے کنارے نہیں آ رہے ہیں، ماں کے قریب نہیں آ رہے۔ کہا بیٹا حسین کیا اپنی ماں سے رخصت نہ ہوگے؟ آواز دی بابا جب تک میری ماں مجھے آواز دے کر کے اپنے ہاتھوں کو پھیلا کے نہ بلائے گی بابا میں آگے نہ بڑھوں گا۔ بندے کفن ٹوٹے، دونوں ہاتھ نکلے، آ میرے لال حسین میری آغوش میں آ جا، میرے سینے سے لگ جا۔ حسین سینے سے لگے، لیکن ارباب اعظم تاریخوں نے لکھا ہے مولائے کائنات نے بڑے پیار سے حسین کو اٹھایا، اس لیے کہ ماں کے سینے سے الگ کرنا ہے۔ میں کہوں گا مولا یتیموں کو ایسے ہی اٹھایا جاتا ہے۔ آئیے کربلا میں ارے سکینہ جو اپنے باپ کے سینے سے لپٹی ہے، شمر ایسے نہیں اٹھاتا ہے بلکہ منہ پہ تماچے مارتا ہے، پشت پہ تازیانے مارتا ہے۔ سکینہ چلاتی ہے بابا